शागिर्द खुदावंद को देखकर खुश हुए। यीशु ने फिर उनसे कहा, तुम्हारी सलामती हो। जिस तरह बाप ने मुझे भेजा है उसी तरह मैं भी तुम्हें भेजता हूं। और ये कहकर उन पर फूंका और उनसे कहा, रूह कुद्स लो। जिनके गुनाह तुम बख्शो उनके बख्शे गए हैं, जिनके गुनाह तुम कायम रखो उनके कायम रखे गए हैं। खुदावंद इस कलाम के सुर से मुझे और आप सबको बड़ी बरकतों से नवाजे। आइए दुआ करें। कदूसियत के मालिक इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदावंद मसीह यीशु में हमारे बाप, तू ही इज्जत, बुजुर्गी, हमद और सताइश के लायक खुदावंद है। ऐ खुदावंद, माबूदों में कौन है जो अपने तकद्दस के बस जलाली और अपनी मदा के स्वब से रूह वाला और साहिब करामात है। ऐ खुदावंद यीशु मसीह के खून की बुनियाद पर मैं तेरे कदमों में हूँ और तुझे सजदा करता हूँ। ऐ खुदावंद, अपनी कमजोरियों के साथ मैं तेरे कदमों में हूँ। दरख्वास्त करता हूँ इन्हें अपने जोर में बदल दे, अपने लोगों से हम कलाम हो। और आज ऐ खुदावंद हम सब अपनी जिंदगियों की जांच पड़ताल करते हुए ऐ खुदावंद आगे बढ़ सकें और तेरे बेटे के जलाल का सबब हो। कामिल उस्ताद रूह कुद्दुस की सहायता मुयस्सर हो। मेरा रुझान जिस्म है खुदावंद उसके कब्जा में रहे। मसीह यीशु की खातिर है खुदावंद हम सबकी हिफाजत कर। तमाम देखने सुनने वाले हैं खुदावंद तेरे हाथ में रहे। मसीह यीशु की खातिर ये चाहता हूँ, आमीन। आज जिस बात पर हम गौर कर रहे हैं, गुज़श्ता इतवार हमने देखा खुदावंद मरियम मगदलीनी को जो है वो मिलते हैं हफ्ते के पहले दिन, इतवार वाले दिन सुबह सुबह कब्र पर खुशबू लगाने के लिए जाने वाली चंद औरतों में से मरियम मगदलीनी के साथ खुदावंद बातचीत करते हैं। और हम सब जानते हैं, हमने वहां देखा कि उनके अंदर एक जुस्तजू जो है वो हमें दिखाई दी और उस जुस्तजू के मुतल्लिक हमने सीखा। या आज हम दूसरे पॉइंट के ऊपर हैं। दूसरी बार खुदावंद यीशु मसीह उसी दिन में लिखा है, हफ्ते के पहले दिन, उसी दिन सुबह मरियम को दिखाई दिए और शाम को वो जब उनके शागिर्दों को पता चल गया, मरियम ने आगे बता दिया और उन्होंने यकीन ना किया, तो शाम को जब वो यहूदियों के डर से एक जगह पर जमा बैठे थे, खुदावंद उनके दरमियान आ गया और उनको कहा, तुम्हारी सलामती हो। तो आज जिस अनुमान पर हम गौर करेंगे वो है यकीन दहानी। जुस्तजू बगैर यकीन दहानी के, बगैर यकीन और भरोसे के किसी काम की नहीं है। आज हमारा जो अनुमान है, मजमून है, वो है यकीन दहानी। यकीन दहानी का मतलब है किसी को सहारा देना। यकीन दहानी का मतलब है किसी के साथ तसल्ली और तशफ़ी की बातें कहना। इस वक्त जिस कदर शागिर्द टूटे हुए थे, उनको अपने गुजरे सालों की मेहनत जो है वो अकारत जाती हुई नजर आ रही थी। वो रायगा चले गए सारे साल और सारी मेहनत। वो तो मर गया, वो तो दूसरों के हाथ में आया और उन्होंने उसे मसलूब कर दिया। लेकिन परेशानी की बात यह है कि एक बार फिर चंद औरतों ने आकर यह कहा है कि वो जी उठा है। अगर वो जी उठा है तो अब क्या करेंगे? आगे का लाएअमल क्या होगा? आगे किस तरह से हम जिंदगी गुजारेंगे? क्या अब हम में से एक एक को वो चुन चुन कर खत्म करने की कोशिश करेंगे? यहूदी वो इसी डर से दबके बैठे थे, इसी परेशानी और इसी तजब्जुब का शिकार थे कि खुदावंद उनके दरमियान आमौजूद हुए। ये यकीन दहानी सिर्फ इसकी नहीं है कि मैं जिंदा हो गया। ये यकीन दहानी सिर्फ ये नहीं है कि मैं लौट आया हूं, बल्कि ये यकीन दहानी है कि मेरे मुंह से निकला हुआ हर एक लफ्ज इतना ही सच्चा है, इतना ही कारगर है, इतना ही लामहदूद है, जितना तुम मुझे
دیکھ رہے ہو، میں موت پر غالب آیا ہوں، میں موت سے واپس آیا ہوں۔ اور صرف یہ لفظوں کے ساتھ نہیں، بلکہ اس نے اپنے ہاتھ اور اپنی پسلی سے کپڑا اٹھا دیا، دیکھو میں بھی ہوں۔ اور اس ثبوت کو لوکا بڑے خوبصورت انداز میں اپنی انجیل کے اندر قلم بند کرتا ہے۔ لوکا کی انجیل اس کا 24واں باب 39ویں آیت لکھا ہے، میرے ہاتھ اور میرے پاؤں دیکھو کہ میں ہی ہوں، مجھے چھو کر دیکھو، کیونکہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی جیسا مجھ میں دیکھتے ہو۔ پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں، ڈرنے کی کوئی بات نہیں، افسردہ ہونے کی کوئی بات نہیں۔ میں جیتا جاگتا شخص تمہارے ساتھ کھڑا ہوں، تمہارے سامنے ہوں۔ تفتیش کرو، مجھے چھو کے دیکھو، مجھ سے لپٹو، کیونکہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی جیسا مجھ میں دیکھتے ہو۔ کیونکہ شاگرد سمجھ رہے تھے یہ ہمارا وہم ہے، ہم اس سے بہت چاہتے تھے، ہم اس سے محبت کرتے تھے، اب اس کی روح ہمیں جگہ جگہ نظر آ رہی ہے۔ خداوند اس بات کی انہیں یقین دہانی کرتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، بلکہ میں اپنے کہنے کے مطابق، جس طرح اس نے فرشتوں کے ذریعے سے مریم مگدلینی کو خبر پہنچائی، میں اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا۔ یہاں پر اس گفتگو میں آج جو ہمارے سامنے اس کلام کے حصے میں ہے، بہت خوبصورت اور بہت گہری اور بہت ایک ایسی سادہ گفتگو جو ہے وہ ہمارے سامنے رکھی گئی ہے کہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے ان کو کیسے یقین دلایا کہ میں زندہ ہوں۔ جب وہ مریم کے ساتھ ملا تو مریم اس سے بات کر رہی ہے لیکن پہچان نہیں پا رہی، تو خداوند نے اسے مخصوص انداز میں بلایا، اس کا نام لیا۔ جیسے ہم اکثر اپنے گھروں میں دیکھتے ہیں، بچے ایک مانوس آواز کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں، وہ اس کو پہچانتے ہیں، جو ہی ان کو وہ آواز سنائی دیتی ہے وہ اس کا نام لے سکتے ہیں، وہ اس کو بتا سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں۔ ایسے ہی خداوند نے جب مریم کا نام لیا تو بے اختیار مریم پہچان گئی اس کو، اور اس کے منہ سے نکلا آئے ربونی۔ اور جب خداوند یسوع مسیح شاگردوں کے ساتھ ہوتے تھے تو بھی وہ ایک مخصوص انداز میں ان کے ساتھ مخاطب ہوتے تھے۔ وہ جب بھی ان سے ملتے ان کو کہتے تمہاری سلامتی ہو۔ ہمیشہ ان کو وہ محفوظ رکھنے کے لیے جو ہے وہ یہ الفاظ استعمال کرتے، تمہاری سلامتی ہو۔ پھر انہوں نے کہا جب تم کسی گھر میں داخل ہو تو پہلے اس گھر کی لیے سلامتی کی دعا کرو۔ لوکا کی انجیل اس کا 10واں باب 5ویں ہے، اور جس گھر میں داخل ہو پہلے کہو کہ اس گھر کی سلامتی ہو۔ اور پھر دوسرے نمبر پر ہم دیکھتے ہیں کیا اظہار ہے، اس نے اپنے ہاتھ اور اپنی پسلی ان کو دکھائی، چھیدی ہوئی پسلی، چھیدے ہوئے ہاتھ، کہ میں موت پر غالب آیا ہوں، میں موت کا فاتح ہوں، اور جب میں موت کا فاتح ہوں تو تم بھی میرے ساتھ موت پر غالب آؤ گے، اور غالب آنے کے لیے تمہیں پھل لانے کی ضرورت ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 16واں باب 33ویں ہے، میں نے تم سے یہ باتیں اس لیے کہیں کہ تم مجھ میں اطمینان پاؤ، دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہو، لیکن خاطر جمع رکھو میں دنیا پر غالب آیا ہوں۔ دنیا کی آخری حد کیا ہے؟
دنیا کے ظلم و ستم، جبر اور ظلم کی آخری حد کیا ہے؟ موت۔ اور وہ موت کو فتح کر کے ان کے درمیان کھڑا ہے۔ اس لیے وہ ان کو یقین دہانی کرواتا ہے کہ اگر میں موت پر غالب آ سکتا ہوں تو جتنے لوگ میری پیروی کریں گے وہ موت پر غالب رہیں گے۔ اور تیسرے نمبر پر وہ ان کو یہاں اس گفتگو میں کہتا ہے، میں نے جو اپنا کام کرنا تھا میں نے کر دیا، اب تمہاری باری ہے۔ میں تمہارے لیے پس گیا، میں نے تمہارے لیے اپنا بدن دے دیا، میں نے تمہارے لیے اپنا خون دے دیا، میں نے تمہارے گناہ لے لیے، میں نے تمہیں نئی زندگی دے دی، اب باری تمہاری ہے۔ وہ کہتے ہیں جس طرح باپ نے مجھے بھیجا ہے تمہاری نجات کے لیے، تمہارے کفارے کے لیے، اسی طرح میں تمہیں بھیجتا ہوں۔ یوحنا کی انجیل 15واں باب 16ویں ہے، تم نے مجھے نہیں چنا بلکہ میں نے تمہیں چن لیا اور تم کو مقرر کیا کہ جا کر پھل لاؤ اور تمہارا پھل قائم رہے، تاکہ میرے نام سے جو کچھ باپ سے مانگو وہ تم کو دے۔ اور چوتھے نمبر پر ہے الہی تحفہ۔ خداوند ان کو ملا اور ان سے کہا، ان پر پھونکا اور انہیں کہا روح القدس لو۔ بے شمار نظریات اس بات کے لیے، اس عقیدے کے لیے پائے جاتے ہیں، لیکن یہاں پر جو ہے وہ دراصل تیاری کی بات ہو رہی ہے۔ اس کے بعد شاگرد کام کریں گے اور ان کو ایک مددگار کا وعدہ کیا گیا ہے۔ اس وعدے کی یقین دہانی کے لیے خداوند نے کہا روح القدس لو، اور انہوں نے تیاری روح القدس کے حصول کے لیے کرنی تھی۔ لوکا کی انجیل 12واں باب 47ویں ہے، اور وہ نوکر جس نے اپنے مالک کی مرضی جان لی اور تیاری نہ کی، نہ اس کی مرضی کے موافق عمل کیا، بہت مار کھائے گا۔ خداوند نے شاگردوں کو 2 نوکروں کی کہانیاں سنائی، تمثیل سنائی۔ ایک نوکر بڑا اچھا کام کرتا ہے، ایک نوکر اپنے مالک کی مرضی کے الٹ کام کرتا ہے، اور یوں پھر ان دونوں کی عدالت ہوتی ہے اور مالک ان کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کرتا ہے۔ اور نمبر 5ویں پر ہے انفرادی خود مختاری۔ تم بخشو گے میں بخش دوں گا، تم قائم رکھو گے میں قائم رکھوں گا۔ اور یہ ہے فاتح لوگ۔ متی کی انجیل اس کا 10واں باب اس کی 40ویں ہے، کلام مقدس میں لکھا ہے جو تم کو قبول کرتا ہے وہ مجھے قبول کرتا ہے، اور جو مجھے قبول کرتا ہے وہ میرے بھیجنے والے کو قبول کرتا ہے۔ اور یوں ہم دیکھتے ہیں کہ 5 ایسی اعلیٰ ترین باتیں جو خداوند نے اس ورد میں اپنے اظہار کے لیے، اپنے زندہ ہونے کے اظہار کے لیے اپنے شاگردوں پر ظاہر کی، وہ ہمیں نظر آتا ہے۔ دراصل خدا ان کے اندر سے 3 باتوں کو جو ہے وہ نفی کرنا چاہ رہا ہے۔ نمبر 1، ڈر کے خلاف یقین دہانی۔ لوکا کی انجیل 12واں باب 32ویں ہے، اے چھوٹے گلے نہ ڈر، کیونکہ تمہارے باپ کو پسند آیا کہ تمہیں بادشاہی دے۔ اور پھر نمبر 2 پر ہے نامقبولیت کے خلاف یقین دہانی۔ شاگرد اپنے آپ کو رد کیا ہوا، کمزور اور بیکار سمجھ رہے تھے،
जैसे उनके रहनुमा को, रब्बी को सलीब चढ़ा दिया गया, अब उनकी बारी थी। वो अपनी मौत का इंतजार कर रहे थे खामोशी के साथ। खुदावंद ने उनको बताया कि तुम्हारे अल्फाज और कलाम की क्या अहमियत है। मरकज की इंजील 6 बाब 11 है। और जिस जगह के लोग तुमको कबूल ना करें और तुम्हारी ना सुने, वहां से चलते वक्त अपने तलवों की गर्द छाड़ देना, ताकि उन पर गवाही हो। आपके कदम जिस जिस जमीन को छूते हैं, उस जमीन के ऊपर ये गवाही है कि आप वहां तक आए हैं, कलाम वहां तक आया है, जिंदगी की बातें वहां तक आई हैं। अगर किसी ने कबूल किया है तो बरकत पाएगा, नहीं किया तो सजावार ठहराया जाएगा। और तीसरे नंबर पर था उनकी मखलसी की यकीन दहानी। लूका की इंजील 21वां बाब 28वीं है। और जब ये बातें होने लगे तो सीधे होकर सर ऊपर उठाना, इसलिए कि तुम्हारी मखलसी नजदीक है। आइए आज हम सब अपनी जिंदगियों पर सोचें, आज हम अपनी जिंदगियों को देखें कि क्या खुदावंद हमारे लिए मसलूब हुआ। हम इस बात को जानते हैं, अच्छी बात है, हम उसके अकायद में शामिल हैं, लेकिन क्या उसका जिंदा होना, उसके जिंदा होने के इजहार, उसके हमारे ऊपर जो है वो जुस्तजू और यकीन दहानी को हमारे ऊपर अया करना, क्या ये वाजिब है कि हम उसकी यकीन दहानी में अपने आप को उसके साथ मुंसलिक कर रहे हैं, रख रहे हैं, और हम अपने आप को डर के खिलाफ जो है वो दलेरी और तरक्की की तरफ लेके जा रहे हैं, या हम नामकबूलियत के झगड़ों से खौफ ज़दा हैं, या अपनी मखलसी की राह में हम शक व शुबहात का शिकार हैं। तो आज वक्त है, खुदावंद आपके दरमियान खड़ा है और कह रहा है कि जब तुम ये सब होता देखो तो अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाना, क्योंकि तुम्हारी मखलसी नजदीक है, वो जिंदा है। और जो उसने कौलो अफाल इस दुनिया में रहते हुए उसने कहे किए, वो सब जो है वो जिंदा है उसके जिंदा होने के सबब से, और वो कभी भी पूरा हुए बगैर नहीं रोके जा सकते। खुदावंद इस कलाम के सबब से मुझे और आप सबको बड़ी बरकतों से नवाजे। आइए दुआ करें। कदूसियत के मालिक इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदावंद मसीह यीशु में हमारे बाप, तू ही इज्जत, बुजुर्गी, हमद और साश के लायक खुदावंद है। ऐ खुदावंद, माबूदों में कौन है जो अपने तकद्दस के बस जलाली और अपने मदा के सबब से रोब वाला और साहिब करामात है। ऐ खुदावंद यीशु मसीह के खून की बुनियाद पर मैं तेरे कदमों में हूँ और तुझे सिजदा करता हूँ। जिंदगी और जिंदगी की तमाम लवाजमात के लिए, बरकतों बख्शिशों के लिए खुदावंद, खसूसी तौर पर इन लम्हात के लिए खुदावंद, आज के इस कलाम के लिए खुदावंद, सारी सेरी के लिए खुदावंद, ऐ खुदावंद उस तमाम ऐ खुदावंद तरक्की के लिए खुदावंद जो तूने आज के दिन ऐ खुदावंद कलाम के सबब से खुदावंद तरक्की की राहों को ऐ खुदावंद खोला, उनके लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। तमाम सुनने देखने वालों के खुदावंद ज़हनों को खोल दे, ताकि खुदावंद तेरी बातों को समझे और तेरे जिंदा होने के ऐ खुदावंद उन 40 दिनों के ऐ खुदावंद मसरूफियात को ऐ खुदावंद अपनी जिंदगियों में परखें, देखें, समझें और ऐ खुदावंद तेरे साथ आगे बढ़ सके। अपने नाम को इज्जत और जलाल देने के लिए खुदावंद बड़ी कुमक्कार अलग होते हैं, हम में से हर एक के साथ रहिए। मुकर्रर वक्त पर फिर मिलाइए। हमारा मिल बैठना आपके बेटे के जलाल का सबब हो, मसीह यीशु की खातिर ये चाहता हूँ, आमीन। अब जो तुमको ठोकर खाने से बचा सकता है और अपने पुरजलाल हजूर में कमाल खुशी के साथ बेऐब करके खड़ा कर सकता है, उस खुदाए वाहद का जो हमारा मुनजी है, जलाल और अजमत, सल्तनत और इख्तियार, जैसा खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से अज़ल से चलता आ रहा था, अब्दुल अबाद तमाम मुक़द्दसीन के साथ
حاضر جماعت کے ساتھ اور ہر ایک دیکھنے اور سننے والے کے ساتھ عبدالآباد ہوتا رہے، آمین۔ سب کو سلام، خدا آپ سب کو برکت دے۔